अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बिलाल ब्लॉगर। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास कोई भी स्किल नहीं है तो फिर आप कैसे ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि जी हमारे पास कोई स्किल्स नहीं है तो हम कैसे ऑनलाइन अर्निंग करें। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि विदाउट एनी स्किल्स आप एक अच्छी अर्निंग कैसे कर सकते हैं और आप अच्छे डॉलर कमा सकते हैं। क्योंकि फ्रीलांसिंग के बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जिसमें अपवर्क है, फाइवर है और फ्रीलांसर डॉट कॉम है। इसमें बहुत सारी जो है ना स्किल्स ऑलरेडी ऐड की होती हैं कि फॉर एग्जांपल अगर आप डिज़ाइनिंग कर रहे हैं तो डिज़ाइनिंग के जो वहाँ पे ऑप्शन है आप सिर्फ उसी को सिलेक्ट कर लें तो उससे रेलिवेंट जॉब्स आपके पास आएंगी। इसी तरह और दीगर जो है ना स्किल्स हैं, तो सबसे जो ईज़ीएस्ट स्किल है जिसमें आपको किसी किस्म की महारत की ज़रूरत भी नहीं है, तो वो है जी डेटा एंट्री। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डेटा एंट्री से लाखों कमा रहे हैं। मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल भी एक क्या मैं आपको बहुत सारी एग्ज़ाम्पल्स भी दिखा सकता हूँ और अभी स्क्रीन पे भी मैं आपको दिखाऊँगा कि लोग जस्ट डेटा एंट्री स्किल से कितने ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं। अब डेटा एंट्री कोई मुश्किल काम तो है नहीं। ये तो बिल्कुल एक जो बंदा जो है ना सिर्फ़ कंप्यूटर का अगर ऑन ऑफ करना भी जानता है तो थोड़ा-सा जो उसको अगर खुद भी वो चीज़ों को देखे या उसको थोड़ा-सा गाइड किया जाए तो डेटा एंट्री इज़ वेरी ईज़ी। तो ये एक ऐसी स्किल है मेरे ख़्याल में इसको आप बहुत ही ईज़िली जो है ना कर सकते हैं और यहाँ से अच्छे ख़ासे पैसे अर्न कर सकते हैं। यानी जो लोग स्किल्स के साथ पैसे कमा रहे हैं तो वो आप जस्ट डेटा एंट्री के साथ भी पैसे कमा सकते हैं। अब जब आप फॉर एग्ज़ाम्पल अपना प्रोफ़ाइल बना लेते हैं, कहीं पे भी फ्रीलांसर पे बना लेते हैं, अपवर्क पे बना लेते हैं, सिर्फ़ डेटा एंट्री के साथ, तो आप उसके बाद क्या करें कि आपने बिड्स जो है ना बाय करें, ज़्यादा से ज़्यादा बिड्स बाय करें, ठीक है? फ्रीलांसर पे आप बिड्स उसको कहते हैं और अपवर्क पे कनेक्ट्स कहते हैं। आप उनको बाय कर लें, यार $5-10 तो आप खर्च कर ही सकते हैं। तो आपको जो है ना अच्छी खासी बिड्स मिल जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास अगर 100 बिड आ गई, ठीक? तो 100 बिड्स आपने लगानी हैं, सिर्फ़ डेटा एंट्री के जो प्रोडक्ट आपके पास आएँगे। अब आपने जो बिड लिखनी है या उसको जो राइट करना है, वो आपने अकॉर्डिंग टू प्रोजेक्ट करना है। यानी ये नहीं करना कि बस जो कॉपी पेस्ट है, वही जो है ना बिड हर एक में यूज़ करें। लेट्स सपोज़ कि एक अगर आपके पास कोई प्रोजेक्ट आता है जिसमें लिखा हुआ है कि जी हमारे पास जो है ना पीडीएफ में ये कंटेंट है तो इसको आपने पेस्ट करना है इसमें या इसको आपने कन्वर्ट करना है एक्सेल में या फिर आपको इसको आपने मैन्युअली जो है ना वो इसमें करना है यानी राइट करना है अपनी एमएस वर्ड फाइल में। तो अकॉर्डिंग टू आप जो है ना प्रोजेक्ट फिर अपनी बिट को लिखेंगे। तो इससे होगा क्या कि जब आपको प्रोजेक्ट मिलना स्टार्ट हो जाए, लेट्स सपोज़ आपको पहला प्रोजेक्ट मिला जी $10 का, ठीक है? आपने वो कर लिया, आपको 5 स्टार रिव्यू मिल गया। तो फिर आपने जो आपको इनिशियली जो पैसे मिलेंगे 10, 15, $20 तो आपने उन्हीं पैसों को दोबारा जो है ना अपना उस पे प्रोफ़ाइल पे इन्वेस्ट करना है। आपने जो प्लेटफ़ॉर्म होगा उस पे इन्वेस्ट करना है। उसी से और बिड्स आपने लेनी है। लेट्स सपोज़ आपके पास अगर 50 बिड पहले की है जो 100 बिड में से आपने 50 बिड लगाई तो आपको एक प्रोजेक्ट मिल गया तो 50 बिड अभी आपके पास और है, तो आप जो है ना 100 बिड्स और ले लें, तो आपके पास 150 बिड्स हो जाएँगी। तो 150 बिड्स आप डेली बेसिस पे अगर लगाएँ तो 1% ही रेशो निकालें, ठीक है? तो अगर 100 बिड लगाते हैं तो उसमें से अगर आपको 1 प्रोजेक्ट मिल जाता है तो इट्स इनफ, ठीक है? स्टार्ट में आपके लिए ये काफ़ी है। तो इसी तरह आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना आप जो पैसे अर्न करेंगे तो इसी तरह बिड्स आप लेते रहें। जब आपके पास आहिस्ता-आहिस्ता रिव्यूज़ बनना स्टार्ट हो जाएँ तो फिर उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि अपनी स्किल्स को आहिस्ता-आहिस्ता पॉलिश करना स्टार्ट कर दें। क्योंकि स्टार्ट में तो आपने कुछ सीखा नहीं है, सिर्फ़ डेटा एंट्री आप कर रहे हैं, तो इससे रेलेवेंट फिर और जो चीज़ें हैं फॉर एग्ज़ाम्पल कि एक्सेल की तरफ आप आएँ, एक्सेल के जो फ़ॉर्मूलाज़ होते हैं और उसमें बहुत सारी और चीज़ें होती हैं। एक्सेल एक बहुत बड़ी आपको पता है कि चीज़ है, हर जगह पे एक्सेल यूज़ होता है, ठीक है? किसी भी काम में इसकी ज़रूरत पड़ती है, तो आप उसमें अपनी महारत बना लें, ठीक है? उसके डिफरेंट चीज़ें आपको बेशुमार जो है ना आप इंटरनेट से उठा सकते हैं। इसी तरह एक्सेल से हट के अगर आपका फ़ोटोशॉप पे आपका इंटरेस्ट है या डिज़ाइनिंग पे आपका इंटरेस्ट है, तो आप इस तरह करें कि फ़ोटोशॉप में बेशुमार टूल्स हैं, डेली सिर्फ़ आप 1 टूल सीखें। अगर 1 टूल डेली भी नहीं सीखते, 2 दिन में सिर्फ़ आप 1 टूल सीखें, ठीक है? यानी 2 दिन आप लगाएँ उस टूल में
کہ اس ٹول کو کیسے یوز کیا جاتا ہے. جو فوٹوشاپ کے اندر ٹولز ہوتے ہیں، لیفٹ سائڈ پہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک پوری لسٹ ہوتی ہے ٹولز کی. لیٹس سپوز آپ نے اگر بیک گراؤنڈ چینج کرنا ہے تو وہ کیسے کریں گے. اگر آپ نے کسی چیز کو اریز کرنا ہے، ٹھیک ہے، دوبارہ یعنی اس کو صاف کرنا ہے، تو وہ ایک ریزر کا ٹول بنا ہوتا ہے. اس طرح یعنی ہر ایک اگر ٹول پہ آپ 2 دن لگائیں صحیح کر کے اس کو آپ پالش کریں، تو مہینے میں آپ 15 جو ٹولز ہیں، جو فوٹوشاپ کی جو یعنی 15 ڈفرنٹ ٹولز ہیں، ان کے بارے میں آپ سیکھ سکتے ہیں. تو اسی طرح جس میں بھی آپ کی مہارت ہو، ساتھ ساتھ آپ کا ڈیٹا انٹری کا جو ہے نا وہ چلتا رہے گا. آپ کے آہستہ آہستہ پیسے بھی بننا شروع ہو جائیں گے، اور ساتھ پھر آپ کی سکلز جس میں آپ کا زیادہ آپ کی مہارت ہے، یعنی زیادہ آپ کا انٹرسٹ ہے، تو پھر آپ جو ہے نا اس کی طرف جائیں. تو آپ کو اس کے لیے خاص کسی کورس کی بھی ضرورت نہیں ہے. بے شمار چیزیں آپ کو انٹرنیٹ سے مل سکتی ہیں. گوگل پہ جائیں، یوٹیوب پہ جائیں، تو بیسک لیول سے لے کر ایڈوانس لیول تک جو ہے نا آپ کو بے شمار ٹیوٹوریل مل جائیں گے. تو آپ کائنڈلی وہاں سے سیکھ سکتے ہیں. جب آپ وہاں پہ سیکھ لیں گے تو پھر آپ کیا کریں کہ جو آپ کا پروفائل بنا ہوگا جہاں پہ بھی ہے، جہاں پہ بھی آپ کام کر رہے ہیں، آپ ورک پہ کر رہے ہیں یا فائیور پہ یا freelancer.com پہ کر رہے ہیں، تو وہاں پہ پھر آپ ان سکلز کو ایڈ کریں. لیٹس سپوز آپ نے جی فوٹوشاپ سیکھ لیا، ٹھیک ہے، فوٹوشاپ کے جتنے بھی ٹولز ہیں آپ نے 2 ماہ اس پہ لگائے، 3 ماہ لگائے، آپ نے صحیح جو ہے نا اپنے آپ کو پالش کر لی ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ میں چیزیں کر سکتا ہوں. تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ یعنی فوٹوشاپ کو اپنے سکلز میں ایڈ کرنے سے پہلے آپ نے ڈفرینٹ چیزوں کو جو ہے نا اپنے طور پہ کرنا ہے. فار ایگزامپل آپ نے لوگو بنانے ہیں ڈفرینٹ قسم کے، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ ویب سائٹ پہ جائیں، ان کے جو لوگو ہیں، لیٹس سپوز کہ یار فیس بک کا لوگو ہے جی، ہم نے اس کو بنانا ہے، آپ نے اپنے طور پہ اس کو بنانا ہے. پھر آپ نے یوٹیوب کے لوگوں کو بنانا ہے، آپ نے گوگل کے لوگوں کو بنانا ہے، اور دیگر لوگوں کی ویب سائٹس پہ جائیں، آپ ان کی ویب سائٹس کو صرف پریکٹس کے طور پر آپ اس لوگوں کو بنائیں. ٹھیک ہے، جب آپ اچھے ان میں سے لوگو بنا لیں گے، لیٹس سپوز کہ آپ نے 20 لوگو بنائے، 20 میں سے آپ نے جو ہے نا 5-7 لوگو جو ہے جو اچھے پروفیشنل قسم کے بن گئے، تو آپ نے ان کے آپ نے ان کو اپنے پاس رکھ لینا ہے. اور ایز اے ڈیمو آپ پھر کسی کلائنٹ کو دکھا سکتے ہیں کہ جی یہ میں نے لوگو بنائے، جو ہے نا پھر آپ ان کو دکھائیں کہ یہ میں نے پریکٹس کے طور پہ خود کام کیا، تو یہ میرا کام ہے. اسی طرح آپ جو ہے نا ڈفرینٹ اور جو فوٹوشاپ کی چیزیں ہوتی ہیں، آپ بینر بنائیں ڈفرینٹ قسم کے، ٹھیک ہے، آپ ڈفرینٹ قسم کے جو ہے نا اور چیزیں ڈیزائن کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ لیٹ سپوز کہ ایکسل میں اگر آپ کام کر رہے ہیں، تو ایکسل کی ڈفرینٹ چیزیں جو ہے نا آپ پہلے پریکٹیکلی ان کو اپلائی کریں. ٹھیک ہے، یعنی کوئی بھی چیز اپنے اسکل میں ایڈ کرنے سے پہلے اس کو اپنے طور پہ آپ نے 1 ماہ 15 دن جتنے بھی ہیں اس میں ڈفرینٹ چیزیں پریکٹیکلی آپ نے کرنی ہے، تاکہ اس میں آپ کی صحیح آپ کو مہارت مل جائے. اس کے بعد پھر آپ نے اس اسکل کو بھی ایڈ کر لینا ہے اپنے پروفائل میں. جب آپ اپنے پروفائل میں اس چیز کو ایڈ کریں گے تو ڈیٹا انٹری سے ہٹ کر پھر وہ اسکلز بھی آپ کے پروفائل میں ایڈ ہو جائے گی. پھر آپ کے پاس اس سے ریلیونٹ پروجیکٹس آنا سٹارٹ ہو جائیں گے. ٹھیک، تو اس طرح آپ کی ایک اسکل بھی بن جائے گی، پھر آپ کی اچھی خاصی ارننگ بھی سٹارٹ ہو جائے گی. تو بتانے کا مقصد یہ کہ سٹارٹ میں وداؤٹ اینی اسکل جو ہے نا ڈیٹا انٹری کے ساتھ آپ اپنے کیریئر کو شروع کر سکتے ہیں ایز اے آن لائن کیریئر. تو آپ اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں. تو ابھی اسکرین کی طرف لے جا کر میں آپ کو کچھ پروفائلز لوگوں کے دکھاتا ہوں جو صرف ڈیٹا انٹری کے بیاؤ پہ یعنی لاکھوں روپے کما رہے ہیں. تو چلے چلتے ہیں اسکرین کی طرف. جی، تو سب سے پہلے یہاں پہ میں آپ کو اپ ورک پہ دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں اپ ورک کی ویب سائٹ ہے. تو یہاں پہ جا کے میں نے ڈیٹا انٹری ایکسپرٹ سرچ کیا، تو سب سے پہلے اس بندے کا پروفائل آ گیا ہے. ٹھیک، یہ بندہ ہے یا بندی ہے آئی تھنک، ڈیٹا انٹری ایکسپرٹس. تو اگر اس کے پروفائل پہ کلک کریں تو یہاں پہ دیکھیں جی اس نے 87 ٹوٹل جاب کی ہیں، اور یعنی $100,000 سے اوپر اس کی ارننگ ہو چکی ہے. تو جسٹ ڈیٹا انٹری ایکسپرٹ، ڈیٹا انٹری کے اس کے دیکھیں ورچوئل اسسٹنٹ، ویب ریسرچنٹ ڈیٹا انٹری، ٹھیک ہے، ویریز ڈیٹا انٹری ورک، یہ سب یعنی ڈیٹا ایز اے ڈیٹا انٹری اس نے یہ کام کیا ہے. تو ہم اگر بیک جائیں تو پھر جو نیکسٹ پروفائل ہے یہ دیکھیں ڈیٹا انٹری ایکسپرٹ، جسٹ ڈیٹا انٹری کے اس نے پروجیکٹ کیے ہیں. تو اس میں بھی اس کو پروجیکٹ ابھی اس کو 6 اس نے جابس کی ہیں، ٹھیک ہے، $100+ اس نے ارن کر لیے ہیں. پھر اسی طرح نیچے اگر آپ جائیں اس نے $1K+ ارن کیے ہیں. اور یہاں پہ اگر جائیں تو اس پاکستانی یہ لڑکا ہے 7K یعنی $7,000 سے زیادہ یہ کما چکا ہے صرف ڈیٹا انٹری کی اسکل سے. اسی طرح اگر نیچے جائیں تو $6K. اسی طرح یہاں پہ بنگلہ دیش سے یہ جو ہے نا لڑکی ہے ڈیٹا انٹری ایکسپرٹ، جسٹ ڈیٹا انٹری کی یہ پروجیکٹ کر رہی ہے، اور $10,000+ سے اس کی یعنی اس نے صرف ڈیٹا انٹری سے کمائے. اب میں آپ کو فریلانسر کے پلیٹ فارم پہ لے کے جاتا ہوں. تو یہاں پہ دیکھیں میں نے ڈیٹا انٹری کے جو سکلز ہے اس کو میں نے سرچ کیا، تو یہاں پہ ڈفرینٹ ڈیٹا انٹری کے لوگ آ گئے. اور یہاں پہ اب میں دکھاتا ہوں آپ کے کچھ لوگوں کے پروفائلز.
यहाँ पे देखिए जी एक बंदा है पाकिस्तान का है माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त जो है ना काम कर रहा है यहाँ पे। तो जस्ट ये क्या एन एक्सपर्ट इन डेटा एंट्री वेब सर्च एंड टाइपिंग, ये देखें इसके प्रोफाइल पे कोई इतनी ख़ास चीज़ नहीं लिखी हुई, जस्ट डेटा एंट्री वेब रिसर्च के हवाले से और जस्ट टाइपिंग, यानी 3 ऐसी चीज़ें कि कोई भी बंदा बगैर किसी स्किल के ये काम कर सकता है। तो उसने यहाँ पे ये मेंशन किया हुआ है और यहाँ पे इसके रिव्यूज़ देखें जी, 1873 रिव्यूज़ इसके हो चुके हैं और वो भी 5 स्टार है सारे। तो इसकी अर्निंग देख लें, देखें डेटा एंट्री की डेटा कलेक्शन फॉर अ लिस्ट फ्रॉम एक्सेल और $500 इसने इससे कमाए। इसी तरह फिर यहाँ पे देखें $475 इसने कमाए। फिर इसी तरह इसने नीचे यहाँ पे देखें जी, यानी डेटा एंट्री के प्रोजेक्ट से इन लोगों ने इतनी अर्निंग की है। उसके बाद एक और मैं आपको प्रोफाइल यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये बांग्लादेश से है, डेटा एंट्री वेब स्क्रैपिंग वेब सर्च, ठीक। तो ये देखें इतना कोई इसमें भी ख़ास जो है ना वो नहीं है, क्या नाम है, कोई स्किल्स एज सच नहीं है, जस्ट डेटा एंट्री से इसने इतने प्रोफाइल रिव्यूज़ यहाँ 234 रिव्यूज़ ये ले चुका है। तो ये बताने का मकसद ये था कि आप डेटा एंट्री के काम से स्टार्ट करें तो इंशाल्लाह डेफिनेटली आपको एक जो है ना अच्छी सक्सेस मिलेगी। फिर उसके बाद जिस तरफ आपका इंटरेस्ट है तो उस तरफ आप फिर उन स्किल्स को जो है ना आहिस्ता आहिस्ता आपकी अर्निंग भी स्टार्ट हो जाएगी, फिर आप अपने स्किल्स भी वहाँ से बना सकते हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन है तो इसके हवाले से काइंडली आप ज़रूर पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह मैं उसका रिप्लाई करूँगा। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया, साथ ही साथ जो नए दोस्त हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।